इन फाइलर, ये उन्वान है रहमतुल्लाह मंजोठी के अफसानचे का। क्या कारोबार करते हो? सर, बेरोजगारी का बिजनेस है। कब से कर रहे हो? 5 साल से। ओह, कभी टैक्स अदा किया? जी, एक गुर्दा दे चुका हूं। कितने बैंक अकाउंट हैं? अकाउंट्स क्या, अक्सर बैंक ही मेरे हैं। किसी एक बैंक का नाम बताओ। कौमी कंगाल बैंक लिमिटेड। नाम सुना नहीं कभी। हम इश्तिहार नहीं चलाते, बैंक चलाते हैं। बहुत चालाक बिजनेसमैन हो। बंगले कितने हैं? मोहम्मद अली सोसाइटी मेरी है। जितने भी बंगले प्लाजा हैं, उनके बाहर या फिर सारे शहर के फुटपाथों पर सोने का हक तस्लीम कर लिया गया है। ओह, तो तुम छुपे रुस्तम हो। बैरून मुल्क कोई कारोबार? मुहिब्बे वतन किस्म का बिजनेसमैन हूं। बाहर कारोबार करना पसंद नहीं करता। घर में कितने अफराद हैं? 4 थे। 2 भूख की बीमारी से मर गए। 2 अस्पताल में हैं। इस साल कितना टैक्स दिया? और क्या क्या देता? ये नन फाइलर है। इसकी कमीज बतौर टैक्स उतार लो। अफसर ने हुक्म दिया। हुक्म की तामील हुई। आजकल इनकम टैक्स वाले सख्ती से टैक्स वसूल रहे हैं। पूरा मुल्क सिर्फ मुझ अकेले से ही टैक्स देकर चलाने का इनकलाबी फैसला किया गया है। मेरी कमीज उतारने वाले साहब ने मुझे टैक्स वसूली की कोई रसीद नहीं दी। मुझे यकीन है कोई दूसरा अफसर जल्द मुझसे टकराएगा। यही सवालात होंगे, फिर मेरा पायजामा भी उतार लिया जाएगा। मैं सड़कों पर नंगा फिरकर फहाशी फैला रहा हूँगा, जो कि मुल्क के असास के खिलाफ है। अब आप जितने भी नंग धड़ंग लोग सड़कों पर देखते हैं, अपनी कम इल्मी की वजह से जिन्हें पागल या फिर दरवेश समझते हैं, असल में वो मेरी तरह नन फाइलर्स होते हैं। एक और खूबसूरत अफसानचा सुनते हैं। इसे तहरीर किया है अख्तर शहाब ने। उन्वान है दुश्मनदारी। हम तुम्हें लाहौर चचा के पास भेज रहे हैं। उसके वालिद ने कहा। क्यों? इसलिए कि तुम कबायली दुश्मनी से महफूज रहो और जब बड़े हो जाओ तो अपना इंतकाम ले सको। तो फिर ऐसा करें, मुझे लाहौर के बजाय कराची भेज दें। मगर क्यों? कराची के हालात बहुत खराब हैं। वहां लिसानी झगड़े उरूज पर हैं। खामखा किसी अंधी गोली का शिकार हो जाओगे।
جبکہ ہم تمہاری جان بچانے کے لیے تمہیں لاہور بھیج رہے ہیں۔ یہی تو میں چاہتا ہوں کہ میں کسی اندھی گولی کا شکار ہو جاؤں، مگر کیوں؟ تم ایسی احمقانہ باتیں کیوں کر رہے ہو؟ تاکہ بدلے کی آگ بجھ جائے اور نسلوں سے جاری اس اندھی دشمنی کا خاتمہ ہو جائے۔ آئیے اب سنتے ہیں نگاہ حسیب کا افسانچہ اداکاری۔ بابر بھائی، اب آپ کے دن نہیں رہے، لوگ اب نئے چہروں کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ معذرت خواہ ہوں کہ آپ کو کام نہیں دے سکوں گا۔ بابر میاں مسکراتے ہوئے اٹھتے اور مصافحہ کرنے کے بعد باہر کی راہ لیتے۔ کئی بار ان کے ساتھ یہی رویہ اپنایا گیا اور وہ اپنی عادت کے عین مطابق خندہ پیشانی سے اسے قبول کر لیتے۔ شدید قسم پرسی کے عالم میں ایک روز بابر میاں کی روح خالق حقیقی سے جا ملی۔ پرسہ دینے والے لوگوں میں سے ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے، مرحوم بہت اعلیٰ پائی کے اداکار تھے، مگر ہمارے پاکستان میں ٹیلنٹ کی تو کوئی قدر ہی نہیں۔ اور یہ بولنے والا وہی تھا جس نے کم سے کم 10 بار کار کیا تھا۔ دنیائے افسانچہ نگاری پر پہلا یوٹیوب چینل ہے جسے صرف اس لیے بنایا گیا کہ لوگ افسانچہ نگاری کے قواعد و ضوابط سیکھ سکیں، افسانچے کی جانب لوگوں کا رجحان بڑھے۔ اور اب ہم سنتے ہیں سمرینا علی کا افسانچہ، عنوان ہے تھپڑ۔ دوڑو، پکڑو، بھاگو کی آوازوں کے درمیان وہ 10 سالہ بچہ بھاگ رہا تھا، لیکن کب تک؟ آخر ایک آدمی نے اسے پکڑ ہی لیا، جس کی جیب سے غلط انکم ٹیکس ریٹرننگ فارم جھانک رہا تھا۔ اس نے فارم کو جیب میں ٹھونس کر کہا، حرام خور، چوری کرتا ہے، ابھی مزاج درست کرتا ہوں۔ اس کے پیچھے بھاگنے والوں میں سے ایک نے قریب پہنچ کر لڑکے کے منہ پر ایک زوردار تماچا مارا، پھر پوچھا، اس نے کیا چرایا ہے؟ تیسرے بھاگتے ہوئے آدمی نے رک کر کہا، میرے ٹھیلے سے سیب اٹھا کر بھاگا تھا۔ اب ہم سنتے ہیں ضراب حیدر کا سندھی افسانچہ، پر بریدہ۔ اسے اردو کے قالب میں آکاش مغل نے ڈھالا ہے۔ اسے سانس لینے میں شدید دشواری پیش آ رہی تھی۔ اسے محسوس ہوا گویا ماحول میں سے آکسیجن ختم ہو رہی ہے۔ وہ پھٹی آنکھوں سے لمبے لمبے سانس لے کر چھت کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی پھٹی
आंखों और आसमान के बीच सिर्फ छत हाइल थी, जो छांव की बजाय दहकता अलाव महसूस हो रहा था। बेटों ने उसे अदालत की हालत में बरामदे में शिकस्ता चारपाई पर ला फेंका था। वो औलाद जिसे उसने सारी उम्र बस की क्लीनरी करके पाला था, उसे अपनी बेबसी पर रोना आ रहा था कि उसके जहन में माजी का एक वाकया दर आया, जब एक क़यामत ख़ीज़ गर्मी की दोपहर में चलचलाती धूप में वीराने में बस रुकवाकर उसने किराया ना होने पर एक बीमार बूढ़े को बस से उतार दिया था।